अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो का आगाज़ हम एक ऐसी अहम और कुछ हद तक परेशान कुन खबर से करने जा रहे हैं जिस पर तवज्जो देना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। जी हाँ, अगर आप एक EOBI पेंशनर हैं या आपके घर में कोई बुज़ुर्ग पेंशन लेता है तो अगले चंद मिनट आपकी ज़िंदगी के सबसे अहम मिनट होने वाले हैं। अगर आपने इस वीडियो का एक सेकंड भी मिस कर दिया या इस बात को हल्के में लेकर वीडियो बंद कर दी तो पिछले 6 महीने की वो खून पसीने की कमाई, वो रकम जिसका आप दिन रात इंतजार कर रहे थे, वो खुदा न खास्ता ब्लॉक हो सकती है और आप परेशानी में मुब्तला हो सकते हैं। हुकूमत की जानिब से अचानक एक ऐसा फैसला सामने आया है जिसने पेंशनर्स को गहरी सोच में डाल दिया है। वो कौन सी खुफिया लिस्ट है जिसमें शामिल लोगों की पेंशन अब रुक सकती है और क्यों EOBI के दफातर में असल हकायक छुपाए जा रहे हैं। आज हम इस वीडियो में वो सच आपके सामने रखेंगे जो कोई और यूट्यूबर आपको इतनी तफसील से नहीं बताएगा। सच्ची बात तो यह है कि कहानी में एक बहुत बड़ा मोड़ आ चुका है। आप सब लोग ये तो जानते हैं कि पेंशन में इजाफा होने जा रहा है, लेकिन इस इजाफे के पीछे जो एक परेशान कुन खबर छुपी है वो ये है कि हजारों बुजुर्ग पेंशनर्स की बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन का डेटा सिस्टम से गायब हो चुका है या फिर उनकी तस्दीक नाकाम हो चुकी है। अब जरा सोचिए, एक गरीब बुजुर्ग जो 20 साल किसी फैक्ट्री में काम करता रहा, जिसने अपनी जवानी उस मुल्क के लिए वक्फ कर दी, आज जब उसकी पेंशन के पैसे आने का वक्त आया तो सिस्टम कहता है कि आपकी शनाख्त ही नहीं हो रही। ये वाकई एक दर्दनाक सूरत हाल है, लेकिन आपको घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि जहां मसला होता है वहां हल भी मौजूद होता है। हम आपको बताएंगे कि इस बंद रास्ते को कैसे खोलना है, लेकिन इससे पहले आपको यह समझना होगा कि पिछले 6 महीनों में पर्दे के पीछे क्या चलता रहा है। क्या आपको याद है वो कड़कती धूप? क्या आपको याद है वो दिन जब हमारे मुल्क के बुजुर्ग सड़कों पर बैठे थे? जी हां, ये जो आज खुशखबरी की हल्की सी करन नजर आ रही है, ये हुकूमत की किसी मेहरबानी का नतीजा नहीं है। ये उन बुजुर्गों के पुरअमन एहतजाज की ताकत है जिन्होंने अपने हक के लिए आवाज उठाई। ये उन माँओं और बहनों की दुआएं हैं जिन्होंने EOBI के दफातर के बाहर दिन गुजारे। इस जदोजहद की बदौलत हुकूमत को घुटने टेकने पड़े और अब तारीख बदलने जा रही है। फैसला हो चुका है कि पिछले 6 महीने के जितने भी रुके हुए बकाया जात थे वो अब फाइनल हो चुके हैं। लेकिन यहां पर एक बहुत बड़ा तजस्सुस और सवाल यह है कि ये पैसे कब मिलेंगे। तो कान खोल कर सुन लीजिए, EOBI ने खामोशी से तारीख का ऐलान कर दिया है और वो तारीख है 10 जुलाई। जी हां, अब से बिल्कुल चंद दिन बाद आपके अकाउंट्स में पिछले 6 महीने के तमाम बकाया जात मुंतकिल होना शुरू हो जाएंगे। असल धमाका तो अभी बाकी है। ये बकाया जात आपको पुरानी पेंशन के हिसाब से नहीं मिलेंगे। हुकूमत ने इसमें पूरा 15% का इजाफा शामिल कर दिया है, यानी आपको 6 महीने के पैसे 15% इजाफे के साथ मिलेंगे। एक ऐसा बुजुर्ग जिसका घर का चूल्हा उस पेंशन पर चलता है, जिसके लिए दवाइयां खरीदना महाल हो चुका था, उसके लिए 10 जुलाई का ये दिन किसी ईद से कम नहीं होगा। लेकिन याद रहे, अगर आपका बायोमेट्रिक का अमल मुकम्मल नहीं है तो ये तमाम खुशियां आप तक पहुंचने से पहले ही रुक सकती हैं। अब आते हैं इस फौरी और इंतहाई अहम इंतबाह पर जो इस वक्त पूरे पाकिस्तान के पेंशनर्स के लिए जिंदगी और मौत का मसला बन चुका है। EOBI के मरकजी हेडक्वार्टर से यह सख्त तरीन हिदायत जारी की गई है कि जिन लोगों का भी बायोमेट्रिक रुका हुआ है वो 10 जुलाई से पहले पहले हर हाल में अपनी उंगलियों के निशानात की तस्दीक लाजमी करवा लें। अब बहुत से बुजुर्ग ये पूछते हैं कि बेटा हम तो हर साल करवाते हैं, तो इस बार क्या नया है? तो बात यह है कि इस बार सिस्टम को अपग्रेड किया गया है और बहुत से ऐसे अकाउंट्स जिनको एक्टिव समझा जा रहा था वो अब आर्जी तौर पर होल्ड पर डाल दिए गए हैं। अगर आपने 10 जुलाई की डेडलाइन मिस कर दी तो आपका अकाउंट ब्लॉक लिस्ट में चला जाएगा और एक बार अकाउंट वहां चला गया तो दफातर के चक्कर काट काट कर आप थक जाएंगे, लेकिन पैसा निकलवाना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए वक्त बहुत कम है और आपको ये काम फौरन करना है। यहां पर मैं आपको एक बहुत ही जबरदस्त और कीमती तरीका बताने जा रहा हूं, खास तौर पर हमारे इन बुजुर्गों के लिए जिनकी उम्र ज्यादा होने की वजह से उंगलियों के निशानात मिट जाते हैं
یا نادرا کی مشین ان کو قبول نہیں کرتی۔ اگر آپ بینک یا ایزی پیسہ شاپ سے مایوس لوٹ آئے ہیں تو میری بات غور سے سنیں۔ آپ نادرا کے دفتر جائیں اور وہاں سے بائیو میٹرک بائی پاس کا فارم حاصل کریں۔ اگر بینک میں یہ مسئلہ آ رہا ہے تو بینک مینیجر کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ لائیو تصویر یا کسی اور متبادل طریقے سے آپ کی ویریفیکیشن کو اپنے لاگ ان سے منظور کر دے۔ اس لیے مایوس ہو کر گھر مت بیٹھیں، متعلقہ عملے سے کہیں کہ ہمارا متبادل تصدیق کا طریقہ استعمال کریں، کیونکہ ہماری زندگی بھر کی جمع پونجی کا سوال ہے۔ چلیے اب اس تجسس سے پردہ اٹھاتے ہیں جس کا انتظار آپ سب لوگ بڑی بے صبری سے کر رہے ہیں کہ آخر 1 اگست سے کیا ہونے جا رہا ہے۔ پچھلے 6 مہینے کے بقایا جات اپنی جگہ، لیکن جو اصل بڑا سرپرائز حکومت نے دیا ہے وہ ہے ماہانہ پینشن میں پورے 30% کا تاریخی اضافہ۔ جی ہاں، 1 اگست سے آپ کی نئی پینشن کی رقم تاریخ کے سب سے بڑے نمبر پر پہنچنے والی ہے، اور وہ نمبر ہے پورے 28,500 روپے۔ ذرا تصور کریں، کہاں وہ چند ہزار روپے اور کہاں اب پورے 28,500 روپے ماہانہ۔ اس مہنگائی کے دور میں جہاں بجلی کے بلوں نے عوام کی کمر توڑ دی ہے، وہاں یہ رقم کسی مرہم سے کم نہیں ہوگی۔ یہ اضافہ ان تمام پینشنرز کے لیے ہے جن کا ڈیٹا مکمل طور پر کلیئر ہے، لیکن اگر کسی نے اپنی ملازمت کے دورانیے کا ریکارڈ پورا جمع نہیں کروایا یا کمپنی کا فنڈ ٹرانسفر کا مسئلہ ہے تو ان کی پینشن پر اسکروٹنی ہو سکتی ہے۔ اس لیے اپنی پرانی سلپس اور ریکارڈ کو سنبھال کر رکھیں۔ اس وقت ملک میں بہت سے دھوکے باز بھی سرگرم ہو چکے ہیں جو بزرگوں کو فون کر کے کہتے ہیں کہ ہم آپ کی پینشن گھر بیٹھے نکلوا دیں گے، آپ بس ہمیں اپنا OTP کوڈ بتا دیں یا شناختی کارڈ کی کاپی بھیج دیں۔ خدارا ایسے کسی بھی فراڈ سے بچیں۔ EOBI کبھی بھی فون پر آپ سے کوئی خفیہ معلومات نہیں مانگتا۔ کسی بھی غیر متعلقہ شخص کو اپنے اکاؤنٹ کی ڈیٹیل مت دیں، ورنہ یہ جو 28,500 روپے آنے والے ہیں یہ آنے سے پہلے ہی کوئی اور اڑا کر لے جائے گا۔ یاد رکھیں، حق مانگنے سے نہیں ملتا، حق کے لیے باخبر رہنا پڑتا ہے۔ یہ ویڈیو صرف ایک انفارمیشن نہیں ہے، یہ آپ کا حق ہے جو ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ EOBI کی تاریخ میں ایسا بڑا فیصلہ پہلے کبھی نہیں ہوا، جہاں ایک طرف بقایا جات 15% اضافے کے ساتھ مل رہے ہوں اور دوسری طرف نئی پینشن 28,500 روپے مقرر کر دی گئی ہو۔ اب اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ نے سستی بالکل نہیں کرنی، ابھی اپنا سٹیٹس چیک کریں یا صبح ہوتے ہی اپنے قریبی EOBI کے نامزد بینک یا نادرا سینٹر کا رخ کریں۔ وقت تیزی سے گزر رہا ہے، اپنے گھر کے بزرگوں کو ساتھ لے جائیں، ان کی مدد کریں، کیونکہ وہ اس عمر میں اکیلے دھکے نہیں کھا سکتے، یہ آپ کا فرض ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے آپ کی مدد کی ہے اور ہماری یہ سچی کوشش آپ کو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو ابھی کے ابھی لائک کریں۔ اس ویڈیو کو اپنے واٹس ایپ گروپس میں، فیس بک پر اور خاص طور پر EOBI کے پینشنرز کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ کسی بھی غریب کا نقصان نہ ہو اور یہ اہم پیغام سب تک وقت پر پہنچ جائے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ EOBI، پینشن اور حکومت کی تمام نئی اسکیموں کی بالکل سچی اور تیز ترین اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں تو ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں تاکہ اگلی کوئی بھی اہم ویڈیو آپ سے مس نہ ہو۔ اپنے اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی کسی بڑی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔